اللہ ईश्वर के शुभ नाम से जो दयावान और अत्यंत कृपाशील है, हम सब मिलकर प्रार्थना करते हैं, दुआ करते हैं कि कोरोना महामारी से हमारे देश को भी और सारे संसार को भी अल्लाह ईश्वर छुटकारा हमें दे दे, नजात दे दे। भाइयों और बहनों, इस्लाम के अंदर सिर्फ दो ईदें हैं, एक रमज़ान की रोज़े के बाद की ईद, ईद उल फितर भी कहते हैं, और दूसरी ये ईद। इसका इतिहास ये है कि आज से 4000 वर्ष पूर्व इराक अरब देश, उस देश के अंदर एक बड़ा नगर था उर। वहाँ एक राजा होता था नमरूद, और प्रजा थी। तो अल्लाह के एक बहुत महान संदेशवाहक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ पैदा हुए थे, और एक बहुत बड़े जो चीफ प्रीस्ट थे, पुजारी थे, मंदिर के बहुत बड़े धर्मगुरु थे, उनके घर में वो पैदा हुए। और उन्होंने देखा और फिर उन्होंने खोज लगाया कि हमारा पैदा करने वाला, हमारा उपासनीय कौन हो सकता है, कौन है। तो फिर अल्लाह ईश्वर ने उनको ज्ञान दिया, उनको अपना पैगंबर यानी संदेशवाहक बनाया। उन्होंने दो बातें वहाँ उर की जनता को, बादशाह को, किंग जो राजा था, उसे भी बताई। सबसे पहले ये कि अल्लाह एक अकेला है और वो सृष्टिकर्ता, पालनहार, और उसके साथ उसने हमारे पूरे जीवन के लिए रास्ता भी बताया है, ज्ञान मुझे दिया है पैगंबर बनाकर, मैं तुम्हें वो रास्ता तुम्हें बता रहा हूँ। अल्लाह के साथ किसी को सहभागी पार्टनर न बनाओ, ये महापाप है। उन्होंने एक ही शुरुआत की शिक्षा दी। दूसरी बात जो उन्होंने उर नगर के और पूरे इराक के प्रजा को बताई, वो मृत्यु के बाद एक सदा का जीवन है, अनंत काल। उस जीवन में सफलता पाने के लिए, नरक की आग से मुक्ति पाने के लिए ये अवश्य है कि अल्लाह को जैसे मानना चाहिए माने और उसके आदेश निर्देश पर चलें। बहुत सारे भाई उस वक्त काल में भी कहते थे, आज भी कहते हैं, आज भी बहुत सारे भाई बहन, इसमें सभी धर्मों के लोग हैं, कहते हैं कि हम अल्लाह भगवान को एक ही मानते हैं, वो बहुत सारे नहीं हैं, वो पैदा करने वाला बस एक ही है। भाइयों, ये बिल्कुल अधूरी बात है, ये पूरी बात नहीं है। अल्लाह ईश्वर को एक मानने के साथ उसकी तरफ से जीवन के लिए जो कानून आया है, जो रास्ता मार्ग बताया गया पैगंबर के द्वारा, उस पर चलना, उसके आदेश निर्देश को मानना अवश्य है। तो उन्होंने मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में भी बताया। वहाँ के लोगों ने इसको इनकार किया, इनको तकलीफ़ पहुँचाई, कष्ट दिया, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ से चले, उनको छोड़ना पड़ा अपना समाज, अपना नगर, देश, अपनी पत्नी को और अपने भतीजे को लेकर। वो आज मक्का में जो आप देखते हैं खाने काबा, हज के लिए जाते हैं मुसलमान, वहाँ वो आए, और वहाँ उनकी पत्नी, उनका एक बेटा, अकलौता बेटा था। उन्होंने वहाँ रहते हुए जब बेटा बड़ा हो गया, 14-15 साल का, सपना देखा कि अपने बेटे को वध कर रहे हैं। वध करना यानी ज़िबा करना, गर्दन मारना नहीं, और बलि चढ़ा देना ये भी नहीं। अरबी में इस शब्द के लिए, उर्दू का भी ये शब्द है ज़िबा करना, इसके लिए हिंदी में मुझे कोई ऐसा शब्द मिला नहीं। तो उन्होंने एक सपना देखा, पैगंबर का सपना सच्चा होता है। उन्होंने अपने बेटे से जिक्र किया कि मैंने ऐसा एक सपना देखा है, अल्लाह चाहता है कि मैं तुम्हारी जान को कुर्बान करूं। बेटे ने कहा कि अब्बा जान, आप इस ख्वाब को पूरा कीजिए, मैं तैयार हाजिर हूँ अल्लाह के लिए, ईश्वर के लिए, अपनी जान कुर्बान करने के लिए उसका आदेश है तो मैं तैयार हूँ। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम चाहते थे कि अपने बेटे को वध करें, लेकिन अल्लाह परीक्षा ले रहा था, ईश्वर परीक्षा ले रहा था। एक दूत आए और दुम्बा भीड़ लेकर आए और कहा कि अल्लाह आपके बेटे की जान लेना नहीं चाहता, किसी भी इंसान की जान को इस तरह से इस्लाम में परमिशन नहीं है कि उसकी गर्दन इस तरह से मारें या जान लें, ये भीड़ है, इसे आप ज़िबा कीजिए अल्लाह के लिए। और ये सिंबॉलिक है, और ये इस बात की ये बहुत बड़ी अलामत है, निशानी है कि ज़रूरत पड़ने पर अल्लाह ईश्वर के लिए हम अपनी जान भी, अपने सारे इच्छाओं को भी
اپنی ساری چیزوں کو بھی ہم قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو بھائیوں اور بہنوں، یہ ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت میں جو بھیڑ ان کو دودھ نے دی اس کو قربان کیا، اس کو ذبح کیا، اور یہ ابھی چلتے آ رہا ہے۔ انہی بھاوناؤں کے ساتھ، اسی اسپرٹ کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو انتم عیش دودھ ہیں، انتم پیغمبر ہیں، انہوں نے بھی یہی مسلمانوں کو آدیش دیا کہ اللہ کا یہ آدیش ہے۔ اب دیکھیے، جب جانور کو ذبح کرتے ہیں تو اس وقت میں یہ بات کہتے ہیں کہ انی وجہت وجہ للذی، یہ پوری ایک دعا ہے، پرارتھنا ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ میں اللہ کے آدیش سے اسے میں قربان کر رہا ہوں، اور میری نماز، میرا جیون، میری مرتیہ، میری قربانی، سب کچھ اللہ کے لیے ہے۔ اور بھائیوں بہنوں، یہ قربانی ہے۔ اس پر سب سے بڑا ایک آبجیکشن یہ آتا ہے، اس پر ٹپنی یہ کی جاتی ہے کہ یہ جانور کو مار دینا ہے۔ اصل میں منشیہ اور جانور ایک لیول پر یہاں سمجھے جا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ ذرا سوچ بچار کیجئے، یہ پورا برہمانڈ، اس کی ساری وستویں کس کے لیے ہیں؟ منشیہ کے لیے ہیں، جو انوپم سریشٹی اور سروسریشٹھ ہے، سروتم ہے منشیہ، اس کے لیے یہ سب کچھ ہے۔ منشیہ کو تھوڑی دیر کے لیے ہٹا دیجئے تو سورج کس کے لیے نکلے گا، ادے ہوگا، اور ٹھنڈی ہوائیں کس کے لیے چلیں گی؟ یہ جل پانی، یہ دریا سمندر، یہ پربت، یہ جنگل کس کے لیے ہیں؟ یہ پشو پکشی، یہ پرندوں کا، چڑیوں کا نکلنا، سب منشیہ کے لیے۔ تو اس پرکار سے بھائیوں، یہ بات سمجھنے کی ہے کہ اللہ ایشور نے یہ پشو پکشیوں کو، پرندوں کو، ساری وستوؤں کو منشیہ کے لیے بنایا، یہ ان کا ادیش بنایا اللہ نے۔ ہم مالک نہیں ہیں، مالک اللہ ہے، ہم اپنی منمانی نہیں کر سکتے۔ اس نے یہ آدیش دیا کہ یہ ان کو تم کھاؤ، ان کا گوشت، اور ان کی اور بہت ساری چیزوں کو تم اپیوگ کرو۔ اب دریا کے، سمندر کے کنارے جو لوگ رہتے ہیں، ان سب لوگوں کو آپ دیکھیے، وہاں جو چیزیں نکلتی ہیں، مچھلیاں، بہت سارے قسم کی چیزیں، اور جھینگے، اور ساز سجا کی موتیاں، مونگے، سیپیاں، یہ سب منشیہ کے لابھ کے لیے بنائے اس نے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ اس سے زیادہ دیا ہم رکھتے ہیں تو بھائیو بہت اللہ ایشور کے ساتھ وفاداری ہے یا غداری ہوگی۔ آپ سوچ بچار کر کے دیکھیں، اس کا آدیش ہے نہیں ہے، یہ آپ ویریفیکیشن اس کا کر لیں، پرنتو وہ چاہتا ہے کہ ہم جانور قربان کریں اس کے نام پہ، اور اپنے من کے اندر یہ بھاونائیں پیدا کریں، اور غریب لوگوں کو سال میں ایک مرتبہ پروٹین والی یہ چیزیں سب لوگوں کو ملیں۔ تو یہ ادیش ہے۔ اور ابھی تھوڑی دیر کے لیے قربانی کو چھوڑ دیجئے، ہم ریشم کے کیڑے سے بہت ساری چیزیں بنا رہے ہیں۔ مہیلاؤں کے لیے بہت قیمتی ساڑیاں ریشم کے کیڑے سے، اسی سے بنتی ہے، اور چمڑے سے، لیدر سے بہت ساری وستویں اپنے اپیوگ کے لیے، سیون کے لیے ہم بنا رہے ہیں۔ تو اللہ نے جس ادیش کے لیے جو چیز بنائی ہے، اس ادیش کو پورا کرنا اس کی سفلتا ہے، اس کی مکتی کا ایک طرح سے وہ راستہ ہے۔ ہم اس میں بیچ میں آ کر ہم اپنے آپ کو بہت دیا بھاؤ، کرونا والے سمجھ کر یہ کہیں تو یہ بات صحیح نہیں ہے۔ تو قربانی یہ ہے۔ اس میں دیکھیے، اسلام نے، پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بتایا ہے کہ انٹرٹینمنٹ کے لیے، جانور کو ستانے کے لیے، اور ایسے ہی کھیل تماشے کے لیے کسی پشو پکشی کو تکلیف نہیں دی جا سکتی، کسی پنچھی کو پکڑا نہیں جا سکتا، بلکہ کوئی ادیش جو پورا ہو رہا ہے تو یہ سیون، اس کا اپیوگ ہو سکتا ہے۔ یہ چند باتیں تھیں۔ 1 تاریخ کو اگست کی بقرعید کی نماز پڑھ کر، پہلے نماز پڑھی جاتی ہے، اس کے بعد آ کر مسلمان اس کو، جانور کو ود کرتے ہیں، ذبح کرتے ہیں۔ اور یہ نہ تو بلی ہے، نہ جان سے مارنا ہے، ایک طرح سے جیسا سمجھا جاتا ہے، بھیانک نقشہ۔ اور یہ بھی بات ہے کہ صفائی ستھرائی کا بہت زیادہ اس میں دھیان رکھا جاتا ہے۔ یہ چند باتیں تھیں، میں اپنی بات کو یہاں ختم کرتا ہوں، اور آشا کرتا ہوں کہ ان باتوں پر آپ سوچ بچار کریں گے، اور جو لٹریچر چھپا ہوا ہے اس کا ادھین کر کے مزید جانکاری آپ پراپت کریں گے۔ دھنیہ واد، آپ کا بہت بہت شکریہ۔